हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस, अफगानिस्तान के मुंह में भारत की जुबान, दहशतगर्दी के हवाले से पाकिस्तान पर एक बार फिर तनकीद। मुशीर खारजा कहते हैं अगर भारत ना जाते तो पाकिस्तान पर ज्यादा तनकीद होती। कराची में आग का राज, चंद दिनों में मुतादिद वाक़यात। गुज़िश्ता रात निजी होटल में लगने वाली आग में 11 अफराद जाँ बहक, 70 से ज़ायद जख्मी। क्या हिकमत अमली सिर्फ लाशें उठाने तक। और पाकिस्तानी क्रिकेटर्स की ऑस्ट्रेलियाई समुंदर में कलाबाजियां। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। अमृतसर में होने वाले हार्ट ऑफ एशिया के इजलास में पाकिस्तानी वफ्द के साथ क्या क्या हुआ, किस किस्म का सलूक हुआ, उस पर तो मीडिया पे बहुत बात होती रही है, लेकिन पाकिस्तान की शिरकत भी ज़रूरी थी और इस पे प्रोग्राम में आगे चलकर हमें यही इसकी तस्दीक होगी, वजाहत होगी कि क्यों ज़रूरी थी। लेकिन एक बात वाज़ेह है कि अफ़गानिस्तान के मुतज़ाद बयानात रहे हैं। प्राइवेटली कुछ और कहा जाता है, कुछ और रवैया रहता है और पब्लिकली कुछ और बयानात आते हैं, और इस तरह जो हमसाए हमारे साथ जो अनरिलायबल पार्टनर्स लगते हैं उनके साथ किस तरह से निपटा जाए, प्रोग्राम में बात होगी। इसके अलावा कराची की भी, जहां आज आग लगी एक निजी होटल पर, और ज़ाहिर है बहुत सारी आग जो के वाक़यात सामने आए हैं, उनके बारे में हम मज़ीद जानेंगे कि ये ऐसा क्यों होता रहता है कि जब भी ऐसा वाक़या होता है फायर ब्रिगेड, इमरजेंसी सर्विसेज देर से पहुंचती हैं, इंसानी जानों का ज़ाया होता है, अरबों रुपए का नुकसान होता है सालाना। एक तहकीक के मुताबिक कराची जैसे बड़े शहर में 200 से ज़्यादा फायर स्टेशन होने चाहिए, लेकिन उस तहकीक के मुताबिक सिर्फ 22 हैं। लेकिन शुरू करते हैं टॉप स्टोरी से और सुनते हैं अफगानिस्तान और इंडिया की तरफ से हार्ट ऑफ एशिया में क्या क्या बयानात सामने आए थे। We must demonstrate strong collective will to defeat terror networks that cause bloodshed and spread fear, not just against forces of terrorism, but also against those who support, shelter, train and finance them. Nobody can stop me from being Pakistani journalist. No, these are my people. I can read it anytime. The military operations in Pakistan have brought a major but selective displacement of the Pakistani extremist networks and their allies onto Afghanistan. And some still provide sanctuary and support or tolerate these networks. One of the key figures in the Taliban movement recently said if they did not have sanctuary in Pakistan, they would not last a month. हार्ट ऑफ एशिया के इजलास में पाकिस्तान की शिरकत ज़रूरी थी नहीं थी, इस पर हम बात करेंगे वज़ीर आज़म के ख़ारजा उमूर से मुतल्लिक मुशीर सरताज अजीज़ साहब से। बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का सरताज साहब। सबसे पहले तो अफ़गानिस्तान की तरक्की के लिए पाकिस्तान ने $500 मिलियन की पेशकश की, जिस पर अफ़गान सदर ने कहा कि ये बेहतर है कि ये रकम इस्तेमाल की जाए पाकिस्तान में जो टेररिज्म है उसको ख़त्म करने के लिए। तो एक तरह से ऐसा लगता है कि पाकिस्तान की पेशकश को रद्द किया गया। लेकिन जी मेरी उनसे जो कल सुबह एक मीटिंग हुई थी और उसमें उन्होंने इसका जिक्र किया, शुक्रिया भी अदा किया और ये कहा कि चाइना ने प्रपोजल दिया उनको कि हम एक ट्रायलैटरल कमीशन बनाया चाइना, पाकिस्तान और अफगानिस्तान का, जो इन तमाम प्रोजेक्ट्स को मिलके करे, क्योंकि चाइना भी इन प्रोजेक्ट्स में को फाइनेंसिंग करके शामिल होना चाहती है और चाइना के अदारे भी हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक है, उनका सिल्क रोड फंड है। तो मैंने कहा जी बिल्कुल ठीक है, तो हमने उससे सुबह इत्तेफाक किया। इसका मतलब है कि वो जहाँ तक सीरियस मामला वो चला रहे हैं, वहाँ पे उन्होंने जो बात की अपना पॉइंट एम्फसाइज करने के लिए कि अफगानिस्तान में जो हो रहा है उसमें पाकिस्तान का दखल है और इसलिए वो उसको एम्फसाइज कर रहे थे। और साथ ही उन्होंने अपनी तकरीर में शुरू में कहा था कि पाकिस्तान ने बड़ा मौसर कार्रवाई की है और उसकी वजह से अफगानिस्तान में बहुत से दहशतगर्द शिफ्ट हो गए, और फिर दूसरी दफा कह रहे हैं कि आप कार्रवाई करें। तो उनके बयानात में काफ़ी तजादात थे, लेकिन बुनियादी तौर पे जो हमारा मौक़िफ़ है वो ये है कि हिंदुस्तान की कोशिश है कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के ताल्लुकात में दरार डाले और उनको ख़राब करे, वो हमने नहीं होने देना, क्योंकि अफगानिस्तान से हमारे बहुत दरीना ताल्लुकात हैं, तारीख़ी भी हैं, मजहबी भी हैं, समाजती भी हैं। तो इसलिए हमें उसको
इस कोशिश को कामयाब नहीं होने देना। हमारी जितनी भी कोशिशें हैं कि अफगानिस्तान की मदद की जाए तरक्की के हवाले से, सिक्योरिटी के हवाले से और आवाम की बेहतरी के हवाले। लेकिन सरदार साहब, आप खुद ही कह रहे हैं कि अफगानिस्तान की जानिब से बहुत मुतज़ाद बयानात सामने आ रहे हैं, तो प्राइवेटली कुछ और कहा जाता है, मीडिया के सामने कुछ और कहा जाता है, तो अफगानिस्तान एक तरह से अनरिलायबल पार्टनर नहीं लगता? असल में वहाँ पे अफगानिस्तान की अंदरूनी सूरत हाल काफी पेचीदा और परेशान कुन है, क्योंकि वहाँ पे एक तो आपस में इनके इख्तलाफात हैं गवर्नमेंट के अंदर, फिर जो सिक्योरिटी की सिचुएशन है वो मजीद खराब हो रही है। जितने लोग वहाँ पे पिछले चंद महीनों में उनकी जानें ज़ाया हुई हैं वो बढ़ती जा रही हैं। तीसरा, वहाँ पर जो तालिबान का जो मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं और भी आ रहे हैं, दाइश है और ग्रुप्स हैं बाहर के, तो वो जाहिर है कि इसमें कि उनके यहाँ एक रवायत बनी हुई है पिछले कई सालों से, 15-20 सालों से, जब से 9/11 के बाद से, कि वहाँ जो मसला पैदा होता है उसका ब्लेम पाकिस्तान पे डालो। तो ये तो अवामिल चल रहे हैं। इसमें एक अमेरिका का भी दखल है, क्योंकि अमेरिका जो है वो इस वक्त अफगानिस्तान में उससे कामयाबी नहीं हुई और वो जाहिर है कि उसका ब्लेम जो है वो पाकिस्तान पे डालना चाहता है कि पाकिस्तान मुदाखलत कर रहा था। तो जाहिर है अफगानिस्तान भी वही अमेरिका की जुबान बोल रहा है। फिर हिंदुस्तान से जो ताल्लुकात बढ़ रहे हैं, वो होस्ट कंट्री था, तो वो उनसे भी उनकी मुलाकात हुई। मेरी मुलाकात के बाद मुमकिन है उसका भी असर हो। तो हमें ये तमाम मामले रखे हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर अगर हमारा अफगानिस्तान के साथ खलूस रहे, हमने एक नीति के साथ उनकी मदद करें, रिकन्सिलिएशन प्रोसेस को प्रमोट करें, इक़्तिसादी इमदाद करें, और जो भी उनकी मुश्किलात हैं रिफ्यूजीज के हवाले से, दूसरे हवाले से उसको करें, तो खुद ही उन्हें एहसास हो जाएगा कि पाकिस्तान खलूस से अफगानिस्तान ताल्लुकात ठीक कर रहा है और उसका इंशाअल्लाह ताल्लुकात हमारे लिए आगे। लेकिन सरताज साहब, आपको लगता है कि जो पाकिस्तान का मकसद था वो पूरा हुआ? क्योंकि एक तरफ से इंडिया ने जिस तरह का रवैया रहा था हमारे वफ्द की तरफ, दूसरी तरफ ज़ाहिर अफगानिस्तान के जो बयानात थे, तो पैगाम जो आप देना चाहते थे वो आपने दिया? देखिए ना, ये मकसद तो नहीं है, तो ये एक तरह का इंटरनेशनल फोरम था और हम एक तो ये बताना चाह रहे थे कि हमारा जो मौक़िफ़ है वो ये है कि आप एक बायलैटरल टेंशन जो हिंदुस्तान के साथ है तो वो मल्टीलैटरल फोरम पे उसका असर नहीं डालना चाहिए जिस तरह इंडिया ने सार्क पे डाला। दूसरा जो है वो हमारा मकसद ये था कि अफगानिस्तान की जो भी कॉन्फ्रेंस थी, तो हम अगर ना जाए तो हमारी अफगानिस्तान से कमिटमेंट जो है वो कमजोर होती है। और तीसरा ज़ाहिर है कि हम एक फाउंडिंग मेंबर्स हैं इस फोरम के, और हम ना होंगे तो ज़ाहिर है कि इस वक्त जो उन्होंने कोशिश की पाकिस्तान को ब्लेम करने की, ये और बढ़ जाता। तो उसमें हमने जो मुस्बत बयान दिया वहाँ पे इस मौजू पर, और शिरकत की तमाम डेलीगेशन जो मुझे मिले, उन्होंने कहा जी कि आपने बहुत अच्छा किया कि आप आए, और जो बयान था उसको भी लोगों ने अप्रिशिएट किया कि बावजूद प्रोवोकेशन के और माहौल ख़राब होने के आपने मुस्बत और बैलेंस बयान दिया है। तो मेरा ख्याल है कि इस लिहाज से जो हमारा फैसला था वो सही था और उसको दुनिया मुस्तकिल अप्रिशिएट कर रही है, इंडियन कम्युनिटी और अफगानिस्तान को भी और वहाँ के आवाम को भी, कि हम जस्ट इंडिया के साथ टेंशन है इसकी वजह से हम अफगानिस्तान को इग्नोर नहीं कर रहे। तो जो ऑप्टिक्स हैं सरताज साहब, आप उससे मुतमईन हैं? फायदा नुकसान तो इसको नहीं कहना चाहिए। ऑप्टिक्स जो है वो इस वक्त जाहिर है कि हिंदुस्तान की कोशिश है कि पाकिस्तान को आइसोलेट करे। इसमें जो बुनियादी बात गौर करने वाली है वो ये है कि पिछले साल पाकिस्तान में ये कॉन्फ्रेंस हुई थी और उसका बड़ा मुस्बत नतीजा निकला था, क्योंकि उसमें कोऑर्डिनेटर ग्रुप बना था रिकन्सिलिएशन के लिए। उसके बाद हिंदुस्तान से जो सुषमा स्वराज जी आई थी उनके साथ कॉम्प्रिहेंसिव डायलॉग रिन्यू करने की बात हुई। तो दोनों लिहाज से बड़े पॉजिटिव मैसेज गए और यही मकसद है हार्ट ऑफ एशिया। हिंदुस्तान ने इस दफा हार्ट एशिया को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश करके नेगेटिव और डिवाइसिव मैसेजेस वहां से भेजे। तो जाहिर है कि सब मेंबर देखेंगे कि हिंदुस्तान जो है बजाय इसके कि प्रमोट करे एजेंडा कलेक्टिव एफर्ट का अफगानिस्तान के फेवर में और एक मैसेज गुडविल का जाए, वो उसको डिवाइसिव और नेगेटिव मैसेज के लिए इस्तेमाल किया। तो ये तो जाहिर है कि हिस्ट्री इसको रिकॉर्ड करेगी इस चीज को। उस लिहाज से हमारा मौक़िफ़ जो है वो सही साबित। और जो इंडिया था उन्होंने पाकिस्तानी वफ़द के साथ अच्छा सलूक तो नहीं किया, लेकिन इसके बावजूद सलूक तो खैर बुरा मैं नहीं कहूँगा। मतलब है कि उन्होंने अपनी तरफ से कोशिश की कि हम जर्नलिस्ट से ना मिले और मैं वहाँ ना मिले। वहाँ तो मुलाकातें सब खुशगवार माहौल में हुई और कोई ऐसी बात नहीं थी कि जिसमें हम कहें कि सलूक बुरा किया। सिर्फ यह है कि वो अपनी जो उनकी थी जो भी सिक्योरिटी जो भी कंसर्न थी उसके हवाले से उन्होंने हमारे जर्नलिस्ट को नहीं आने दिया, क्योंकि हमारा मैसेज इसलिए मैंने उसका तोड़िए निकाला कि यहाँ आती प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी तो हमारा मैसेज डिले हो गया ताकि उनका नेगेटिव मैसेज जो है वो काउंटर हो जाए। तो वो मैं इसको ये नहीं कहूँगा कि वो तो सलूक, ये तो
کیونکہ آپ نہیں دے سکتے کہ میں نہ جاتا تو کیا ہوتا, تو اس لیے اس کو کمپیریزن کرنا مشکل ہے کہ نہ جاتے تھے. سرتاج صاحب, کیا انڈیا اور افغانستان کے درمیان ایک پاسبلٹی سامنے آ رہی ہے کہ ایئر کارگو پر معاہدہ کیا جائے, تو جو افغانستان پاکستان ٹرانزٹ ٹریڈ اگریمنٹ ہے اس کو متاثر کرے گا, بائی پاس کرے گا؟ نہیں جی, وہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کا مسئلہ نہیں ہے. افغان ٹرانزٹ ٹریڈ بالکل صحیح چل رہی ہے, وہ ہم اس کو امپروو کر رہے ہیں, جتنے ہمارے بارڈر کراسنگ ہے چمن میں بھی اور وہاں بھی, تو اس لیے میرا خیال ہے کہ وہ تو اس کو تو ہم امپروو کر رہے ہیں. وہ جو کر رہے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ہم ہندوستان کو ہمارے لینڈ روٹ سے افغانستان ٹریڈ کرنے دیں. افغانستان کے ٹریڈ کو اجازت ہے ہندوستان جانے کی, لیکن وہ واپسی پر ہندوستان کا مال نہیں اٹھا سکتے, پاکستان سے مال اٹھا سکتا. ہندوستان یہی کوشش کر رہا ہے اس کو لینڈ روٹ سے کنیکٹیویٹی, وہ ہم ابھی تک کے موجودہ حالات میں اس پہ کوئی اتفاق رائے نہیں ہے اور وہ ہم فی الحال اس پہ غور نہیں کر سکتے. اسی لیے وہ کوشش کر رہا ہے کہ بائی ایئر انہوں نے کرایہ سستے کر دی ہے اس کے لیے, لیکن یہ کوئی سبسٹیوٹ نہیں ہے. ہماری لینڈ روٹ سے اس وقت جتنی تجارت ہو رہی ہے, وہاں سیمنٹ جا رہا ہے, فرٹیلائزر جا رہا ہے, دوائیاں جا رہی ہیں, کپڑے جا رہے ہیں, وہ بائی ایئر کتنا جا سکتا ہے؟ تو وہ ٹھیک ہے اگر ان کو کچھ ریلیف ملتا ہے فروٹ ایکسپورٹس اور ان چیزوں کے لیے تو وہ کر لیں, لیکن یہ تو ان کا اپنا بائیلیٹرل کوآپریشن ہے, اس کا ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. اور ہم اپنی طرف سے کوشش کرتے رہیں گے کہ ہماری تجارت بھی بڑھے, اور یہ جو ہماری کنیکٹیوٹی ہے ہم واگا بارڈر پہ بھی اور چمن پہ بھی جو انفراسٹرکچر ہے اسے بہت اپ گریڈ کر رہے ہیں, تاکہ جو ٹرکس وہاں آتے جاتے ہیں ان کو تکلیف نہ ہو اور زیادہ ٹرک بھی آئے. افغان صدر اشرف غنی صاحب کے ساتھ آپ کی سائیڈ لائنز پہ بھی ملاقات ہوئی تھی, تو سرحد پر فینسنگ پر بات ہوئی تھی, کیونکہ افغانستان کی جانب سے کافی اعتراضات اس کی طرف بھی اٹھ رہے تھے. ہاں, فینسنگ خیر بات, فینسنگ تو ہم سارے علاقے نہیں کر رہے ہیں, ہم تو بارڈر مینجمنٹ کر رہے ہیں. تو یہ ہم نے میں نے تقریر میں بات کی تھی اور ان سے بھی کہا تھا کہ ہم اگر آپ چاہتے ہیں کہ کراس بارڈر ایکٹیویٹی نہ ہو تو بارڈر مینجمنٹ کو زیادہ فعال بنانا پڑے گا, کہ وہ انڈاکومنٹڈ نہ ہو اور وہ کراسنگ پوائنٹ جو ہیں وہ 2 سے زیادہ ہوں اور ان کو صحیح طریقے سے مینج کیا جائے. جنرلی تو ظاہر ہے کہ وہ اس پہ کچھ تو نہیں ہے, لیکن ان کو نظر آتا ہے کہ آپ 2 باتیں تو نہیں کر سکتے. ایک تو یہ کہ آپ لوگوں کو آنے جانے نہ دیں جو جن کو نہیں آنے دینے چاہتے, اور ساتھ پھر بارڈر مینجمنٹ بھی نہ کریں. تو میرا خیال ہے اس پہ تو کوئی ہمارے ہاں 2 رائے ہے نہیں. ہم نے بڑی مشکل سے فاٹا کو کلیئر کیا ہے غلط عناصر سے, اب ہم اس کو اوپن اور نہیں چھوڑ سکتے ورنہ پھر دوبارہ یہ مخدوش ہو جائے گا. تو اسی لیے ہم ضرور اپنی بارڈر مینجمنٹ صحیح کریں گے. اور سرتاج صاحب, ایران نے بھی پیشکش کی تھی کہ انڈیا اور پاکستان کے درمیان مذاکرات کے لیے میڈیشن کی, تو کوئی کیا رد عمل ہے؟ ہاں, وی ویلکم دیٹ, بٹ آبویسلی انڈیا باہر کی میڈیشن نہیں مانتا, ورنہ UN سیکرٹری جنرل نے بھی کی تھی آفر کہ میں بھی میڈیٹ کرنے کو تیار ہوں. اچھا, کچھ میڈیا رپورٹ سامنے آ رہی تھی کہ جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں انڈیا کے اجیت دووال, ان کے ساتھ بھی آپ کی ملاقات ہوئی تھی, تو آپ تصدیق کریں گے؟ نہیں, ملاقات کوئی نہیں ہوئی جی. ہم جب ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہے تھے واپسی فنکشن ختم کر کے, تو چند 1 منٹ ساتھ چلے, اس میں ملاقات تو نہیں کرنی چاہیے, بس ایک ایکسچینج آف پلیزنٹریز تھا. بہت بہت شکریہ وقت دینے کا سرتاج عزیز صاحب. لیکن اب بریک کے بعد ہم بات کریں گے, ہم افغان پرسپیکٹو بھی لیں گے اور اس پر تجزیہ بھی لیں گے بریک کے بعد. نیوز وائز میں ایک بار پھر خوش آمدید. ہارٹ آف ایشیا اور سرتاج عزیز صاحب نے جو ہم سے باتیں کی اس پر رد عمل تجزیہ لینے کے لیے ہمارے ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیو میں موجود ہے عدنان رفیق صاحب, جو پولیٹیکل اینالسٹ ہیں, اور ہمارے ساتھ اسکائپ پر موجود ہے ایلے ارشد, جو جن کا تعلق ہے, جو رکن ہے افغان قومی اسمبلی کی. بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا ہمیں وقت دینے کا. سب سے پہلے عدنان آپ سے پوچھوں گی, آپ کو لگتا ہے جو مقصد, جو پیغام پاکستان دینا چاہ رہا تھا کامیاب رہا ہے؟ کیونکہ ظاہر سرتاج عزیز صاحب تو سپن دیں گے کچھ اور, لیکن آپ کو کیا لگتا ہے؟ آئی تھنک سب سے پہلے تو جو حالات اس وقت چل رہے ہیں پاکستان اور انڈیا کے, جس میں انڈیا ایک ڈپلومیٹک اوفینسو پہ بھی ہے جس کا مقصد پاکستان کو آئسولیٹ کرنا انٹرنیشنلی, تو یقیناً ایک کرٹیکل فیصلہ تھا حکومت کے لیے کہ پارٹیسپیٹ کیا جائے یا نہیں. بٹ آئی تھنک انہوں نے ایک بولڈ فیصلہ لیا ہے, انہوں نے ایک کریجیس فیصلہ لیا ہے, کیونکہ بیسیکلی اس سے یہ تاثر جاتا ہے کہ پاکستان از پارٹ آف دی سلوشن, پاکستان ہیز نتھنگ ٹو ہائڈ, پاکستان کا ایک مضبوط کیس ہے جو وہ کسی بھی فورم پہ کسی بھی پلیٹ فارم پہ پریزنٹ کر سکتا ہے. اور اگر کوئی ملک اس طرح کی کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان کو ڈینائی کیا جائے کسی بھی پلیٹ فارم پہ, جو کہ شاید ان کی خواہش ہو سکتی تھی, تو ہمیں اس خواہش کو پورا کرنے کی ضرورت نہیں تھی. تو آئی تھنک اٹ واز دی رائٹ ڈیسیژن.
اب وہاں پہ جو بات چیت ہوئی ہے اور جو آپٹکس جس طرح سے سرتاج عزیز صاحب سے بات ہوئی اس پہ تھوڑا سا ہو سکتا ہے کہ کتنا فورسفلی اپنا کیس پریزنٹ کیا گیا ہے یا نہیں، اس میں تھوڑا سا ان کو ڈینائی کرنے کی بھی کوشش کی گئی کہ میڈیا یا زیادہ ان کو پلیٹ فارم اس کو پلے ڈاؤن کرنے کی کوشش کی گئی، پلے ڈاؤن کرنے کی. بٹ آئی تھنک ڈسپائٹ دی فیکٹ just going out there and putting your case forward, I think it was the right thing to do. ٹھیک ہے. ایلے صاحبہ میں آپ سے یہی پوچھنا چاہوں گی کہ صدر غنی صاحب نے کہا تھا کہ ہم بلیم گیم میں نہیں جانا چاہ رہے، لیکن لگ تو ایسے ہی رہا تھا کہ پاکستان پر تنقید کی جا رہی ہے، الزامات لگائے جا رہے ہیں، بلیم گیم چل رہی ہے. آپ کو اور آپ کو ویورز کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیں ہم کوشش تو یہ کریں کہ بلیم گیم کچھ دور رکھ دیں، اور اب جب دوستی کا ہاتھ بڑھانا ہے ہمیں اور پاکستان کے، اس بات پہ ہم نہیں جاتے. اور میرے خیال سے ہمارے صدر اشرف غنی صاحب نے ایسا کچھ نہیں کیا کہ پاکستان کو بلیم کرے. وہ جو واقعہ تھے وہ سب کو معلوم ہے، جو طالبان کیسے پیدا ہوا، کس نے سپورٹ کیا، کہاں پہ ہے کہاں پہ نہیں ہے، یہ الگ بات ہے، اس کو سب کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. لیکن وہ بات جب ہوئی، وہ مدد کا بات جو پاکستان نے $500,000 آفر کیا، اور صدر اشرف غنی صاحب نے بتا دیا کہ یہ آپ لوگ ٹیررزم پر مصرف کیجئے. اس کو دیکھیے ہمیں نہیں چاہیے کہ پیسمسٹ ہو اور یہ گلاس ہاف ایمٹی دیکھے. چلو ہم اس کو ہاف فل دیکھتے ہیں. اور یہ تو گڈ ولز کے لیے انہوں نے بتا دیا کہ اگر ٹیررزم پاکستان میں ہے اور پاکستانی لوگ بھی سفر کرتے ہیں ٹیررزم سے، تو چلو یہ پیسے اس پہ خرچہ کرے، نہ کہ وہ تو یہ واقعی بات ہے کہ افغانستان ان نیڈ ہے، افغانستان کو پیسوں کی سخت ضرورت ہے، لیکن پھر بھی ہم لوگوں کو، پاکستان کو، افغانستان کو ٹیررزم کو فائٹ کرنا اس سے بھی ضروری ہے. تو میرے خیال سے یہ بلیم گیم نہیں تھا، اور ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ سب باتوں کو بھول کر کے اپنی دوستی بڑھائے. اور جب بات آتی ہے انڈیا اور پاکستان کی ریلیشن کو، وہ تو انڈیا اور پاکستان کے جو بھی ریلیشن ہے وہ اس میں ہمیں کچھ لینا دینا نہیں ہے. اور سرتاج عزیز صاحب نے بتا دیا کہ انڈیا افغانستان کو فورس کرتے ہیں کہ پاکستان کو آئسولیٹ کرے. میں اس بات پہ یقین نہیں کرتی، کیونکہ افغانستان ایک مستقل کنٹری ہے اور کوئی بھی ایسا کنٹری نہیں ہے کہ ہمیں فورس کر سکے. لیکن بات دوستی کا ہے، ہم انڈیا کے ساتھ بھی دوستی کرنا چاہتے ہیں اور پاکستان کے ساتھ بھی. لیکن یہ میں واضح کہتی ہوں کہ دیکھیے ہم تو مسلمان ہیں، مسلمان اور ہندو کا دوستی ایسا اچھی طرح سے نہیں ہو سکتا ہے، لیکن مسلمان کے ساتھ اچھی طرح سے دوستی نبھا سکتی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ کیونکہ ہمیں ضرورت ہے اس ریجین میں ساری نیبرز کے ساتھ اچھے ریلیشنز کے، اسی لیے ہم انڈیا سے بھی ریلیشن رکھنے چاہتے ہیں اور پاکستان سے بھی. لیکن ایسا کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ انڈیا ہمیں فورس کرے کہ یہ کرے یا نہ کرے. ٹھیک ہے عدنان، آپ اتفاق کرتے ہیں کہ بلیم گیم نہیں تھا؟ نہیں، میرے خیال میں اس کو اتنے سمپلسٹک انداز میں نہیں کہا جا سکتا کہ جی تو پاکستان کو خود ٹیررزم سے مقابلے کرنے کی ضرورت ہے. آئی تھنک یہ جو موو ہے پریزیڈنٹ کا، غنی صاحب کا، یہ مطلب اپیرنٹلی ایز اے اینالسٹ اٹس اے موو ٹو ایمبیرس، کیونکہ ایک پبلکلی ایک انڈیا میں ایک پلیٹ فارم پہ جا کے 500 ملین کو اس طرح سے اس پہ اناؤنس کرنا، اور آئی تھنک اسی طرح سے اس کو دیکھا جائے گا. اب بات یہ ہے کہ بالکل میں یہ سمجھتا ہوں کہ انڈیا، پاکستان اور افغانستان تینوں ملکوں کے عوام جو ہیں وہ امن چاہتے ہیں، وہ ایک بھائی چارے کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، اور پروگریس تینوں ملکوں کی جو حکومتیں ہیں ان پہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس طرف معاملات کو آگے لے کے جائیں. اس میں ٹیررزم ایک ٹرانس نیشنل فنومینن ہے جس کا تینوں ملکوں کو سامنا ہے. ان دی لانگ ٹرم یا تو تینوں حکومتوں کو مل کے اس کا مقابلہ کرنا ہوگا، یا پھر اگر ہم اس زیرو سم گیم میں پڑے رہیں گے تو پھر یہی ہوگا کہ ایک کا ٹیررسٹ دوسرے کا ہیرو ہوگا، اور اس میں کسی کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یہاں جو مجھے مسئلہ نظر آ رہا ہے وہ یہ نظر آ رہا ہے کہ جب انٹرنلی پریشر پڑتا ہے کسی بھی گورنمنٹ پہ، چاہے وہ افغانستان کی ہو، انڈیا کی یا پاکستان کی بھی، تو وہ پھر ایک آؤٹ ورڈ لکنگ، ایک ایکسٹرنلی ایک اسکیپ گوٹ بنانے کی کوشش کرتی ہیں.
افغانستان میں پچھلا سال بہت برا تھا انسرجنسی وائز. اٹ واز دی ورسٹ ایئر ایور. ٹھیک ہے, میں اس پہ آپ کو روکوں گی کیونکہ میں ایلہ صاحبہ سے کچھ پوچھا چاہتی. پاکستان کو اسکیپ کوٹ بنایا جا رہا ہے کیونکہ دیکھیے تحریک طالبان پاکستان کی قیادت جو ہے افغانستان میں بھی موجود ہے, جو یہاں پاکستان پہ حملے کرتے رہے ہیں اس سال ہی. یہ تو بالکل اچھی بات ہے. ہم کو معلوم ہے جو افغانستان میں بھی طالبان ہے اور پاکستان میں بھی, لیکن ایک بات بھولنا نہیں چاہیے کیونکہ افغانستان گورنمنٹ کا کنٹرول ساری افغانستان پہ نہیں ہے. کچھ ایسے جگہ ہے جہاں ہمارا کنٹرول نہیں ہے, وہاں پہ طالبان ہو سکتی ہے, لیکن فرق یہی ہے کہ یہ بلیم گیم نہیں ہے. ہم بلیم نہیں کرتے پاکستان کو, صرف یہ یاد دلانا چاہتے ہیں کہ اگر ہم کوئٹہ میں دیکھیں یا میرام شاہ میں, وہاں پہ طالبان لوگ ہے. صرف ہم جب کہتے ہیں کہ یہ پیسے آپ ان لوگوں پر خرچ کیجیے وہ ٹیررزم سے فائٹ کرے, یہ بات یہ ہے کیونکہ پاکستان گورنمنٹ کا کنٹرول سارا پاکستان پہ ہے, تو کیوں میرام شاہ میں یا کوئٹہ میں یہ طالبان لوگ پھر بھی ہے. یہ بلیم جی نارتھ وزیرستان میں اپنے ختم کر دیا ہے. ختم تو نہیں ہوا ہے 100%. میں یہ دعا کرنا چاہتی ہوں کہ 100% ختم ہو جائے, لیکن دیکھیے ایک بات پھر بھی نہیں بھولنا چاہیے کیونکہ ہماری صدر جو ہے اشرف غنی صاحب وہ کافی ڈس اپوائنٹڈ ہے ہم پاکستان افغانستان ریلیشن میں. وہ خود جب پاکستان آیا وہ انٹیلیجنس گئی, وہ ایسے آفیسز میں گئی, آرمی میں خود چلی گئی وزٹ کے لیے, اور وہاں افغان لوگوں نے اس کو بلیم بھی کیا, کہا کہ اشرف غنی از بیگنگ ٹو پاکستان to give us some peace, something like this. انہوں نے اس طرح برتاؤ کیا, لیکن جواب میں ہمیں پاکستان سے کوئی پازیٹیو ریئیکشن نہیں ملا. اسی لیے صدر اشرف غنی کچھ ڈس اپوائنٹڈ بھی ہے, ناراض بھی ہے. شاید وہ ناراضگی سے یہ کہا ہوگا, لیکن اس کو ہم نیگیٹو نہیں لے سکتے کیونکہ اس کو نیگیٹیولی نہیں لے سکتے. میں تو نہیں لیتی. آگے دیکھتے ہیں, ظاہر ہے کہ سب تمام ممالک امن جاتے ہیں, لیکن اب ہمیں نیوز اپڈیٹ کی جانب جانے میں اپنے مہمانوں کا شکریہ ادا کرتی ہوں, عدنان اور ایلہ صاحبہ, بہت بہت شکریہ. اور وقفے کے بعد ہم کراچی چلیں گے جہاں نجی ہوٹل میں آگ لگی لیکن ایمرجنسی سروسز ٹائم پر پہنچی نہیں. بریک کے بعد ویلکم بیک ٹو دا شو. کراچی کے ایک نجی ہوٹل میں آگ لگنے کی وجہ سے 12 افراد مارے گئے جبکہ 75 سے زائد زخمی ہو گئے. لیکن ایسے واقعات کراچی میں معمول کے طور پر ہوتے رہتے ہیں اور یہی کہا جاتا ہے کہ ایمرجنسی سروسز بر وقت پہنچتی نہیں ہیں. دیکھتے علی ہاشمی کی اس رپورٹ میں تفصیل. شہر کراچی نے آگ لگنے کے کئی بڑے واقعات دیکھے, لیکن ایسے واقعات سے نمٹنے کے لیے حکومت نے کوئی مناسب تیاری نہ کی. 11 ستمبر 2012 کے دن بھی ایک گارمنٹ فیکٹری میں آگ لگی جو 25 گھنٹوں تک مسلسل بھڑکتی رہی. اس جگہ 279 زندگیوں کے چراغ گل ہوئے. 2011 میں سولجر بازار میں لگنے والی آگ نے 30 دکانوں کو جلا کر خاکستر کر دیا. اس سے پہلے نارتھ کراچی میں لگنے والی آگ نے 40 زندگیوں کے چراغ بھی گل کر دیے تھے. اس دفعہ بھی یہی ہوا اور 4 اسٹار نجی ہوٹل میں لگنے والی آگ نے نہ صرف 11 زندگیوں کے چراغ گل کیے بلکہ 75 افراد زخمی بھی ہو گئے. جو ہوٹل کی ایڈمنسٹریشن ہے نہ اس کا کوئی آدمی موجود ہے, نہ ان کے پاس کوئی ایسی ایگزٹ تھی جس سے لوگ نکل جائیں. نجی ہوٹل میں آگ لگنے سے 11 افراد کی زندگیاں گل ہوئیں تو حکومت سندھ کو ہوش آیا اور قوانین میں تبدیلی کی باتیں شروع ہو گئیں. اگر ایسی ہی تبدیلی کے لیے حکومت سندھ نے پہلے ہی کوئی مربوط حکمت عملی بنائی ہوتی تو آج ان 11 افراد کی جانیں ضائع نہ ہوتی. یاد رہے اس نجی ہوٹل میں نہ ہی کوئی ایمرجنسی ایگزٹ تھا اور نہ ہی آگ لگنے کی صورت میں کوئی ایمرجنسی الارم تھا. کوئی ایسی جگہ فائر ایگزٹ وغیرہ کوئی آپ دیکھ لیں وہ مارک نہیں ہوئی ہیں. اسموک ڈیٹیکٹرز لگے تو ہیں لیکن کام کوئی بھی نہیں کر رہا ہے, اور نہ ہی فائر الارم ان کا بجا جس کی وجہ سے لوگوں کو وقت پہ آگاہی ہوتی اور وہ بلڈنگ کو خالی کر دیتے. جبکہ ہوٹل انتظامیہ کے مطابق ایمرجنسی ایگزٹ موجود تھا جسے ہوٹل مینجمنٹ نے مہمانوں کو باہر نکالنے کے لیے استعمال کیا, لیکن اس حادثے میں 11 جانیں ضائع ہونا حکومت سندھ کی کارکردگی کا منہ بولتا ثبوت ہے. ہوٹل نے تو اپنا موقف دیا ہے کہ ان کے پاس معقول انتظامات تھے, لیکن ان کا کہنا ہے کہ فائر بریگیڈ ٹائم پہ پہنچی نہیں تھی.
हालांकि जो फायर डिपार्टमेंट है उनका ये कहना है कि वहाँ पे माकूल इंतजामात नहीं थे, लेकिन सच्चाई क्या है? और कराची में जो ऐसे वाक़यात होते रहते हैं, इतना बड़ा शहर है और यही कहा जाता है कि 200 से ज़्यादा फायर स्टेशन होने चाहिए, लेकिन सिर्फ 22 इस वक्त हैं। इस तमाम तफसील जानने के लिए हमारे साथ कराची से मौजूद है जाम खान, जो मिनिस्टर हैं लोकल गवर्नमेंट और टाउन प्लानिंग के। बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का जाम साहब। अच्छा, जाहिर है जो ये वाक़या हुआ, शायद यही कहा जा रहा है कि जो होटल का कहना था कि 1 घंटे बाद जो है फायर ब्रिगेड पहुंची थी। सो इतना वक्त क्यों लगा? जब इस तरह से होता है तो फिर ज़ाहिर है ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं कि जानी नुकसान हो। शुक्रिया अंबर। देखें, 2:44 पे ये रिपोर्ट हुआ था हमारी सदर में जो फायर स्टेशन है वहाँ पे KMC की, और विदिन 2 मिनट के बाद वहाँ से, क्योंकि रास्ते खाली थे, रात का टाइम था, कोई 5 से 7 मिनट के अंदर पेरी फायर ब्रिगेड की गाड़ी वहाँ पे पहुँची है और उसने अपना काम शुरू किया है। होटल के ग्राउंड फ्लोर पे जो किचन था उसमें आग लगी हुई थी और उस फायर टेंडर के जो हमारे लोग थे उन्होंने रेस्क्यू के लिए दूसरे जो हमारे चीफ फायर ऑफिसर था उनको भी कॉल की। 3:02 के करीब हमारे चीफ फायर ऑफिसर जो तहसीन थे वहाँ भी पहुँच गए और आधा पौने घंटे के अंदर जो ग्राउंड फ्लोर पे किचन था उसकी आग बुझा दी गई। इशू तब आया जब वहाँ पे जो डक्ट लगा हुआ था जो किचन के अंदर, जो इनिशियल रिपोर्ट्स हैं, ये यकीनन इंक्वायरी के बाद फाइनल होगा, जो इनिशियल रिपोर्ट्स हमें आ रही हैं कि जो डक्ट लगा हुआ था जो AC की हवा लेके कमरों में जा रहा था वो किचन से गुजर रहा था और वो डैमेज हुआ है, जिसकी वजह से धुआं हर कमरे में चला गया है और कमरों में धुआं भरने की वजह से जो वहाँ पे लोग सोए हुए थे उनकी वहाँ पे डेथ हुई है, जिसकी वजह से जो कार्बन डाइऑक्साइड कमरों में भर जाता है, जिसकी वजह से जो टेक्निकल है, तो इस वजह से डेथ जो कमरों में लोगों सोए हुए थी, फायर वालों ने रेस्पॉन्ड किया है, एक्सटर्नल हेल्प आई है। इंटरनल कुछ मसला नज़र आ रहा है कि फायर एक्सटिंग्विशर वहाँ पे नहीं थे, फायर अलार्म ने काम नहीं किया, स्प्रिंकल्स नहीं थे या उन्होंने काम नहीं किया, जो एग्ज़िट का रास्ता था वो भी किचन के साथ बताया जाता है, वहाँ पे भी धुआं बढ़ गया है। ये ऐसी चीज़ें हैं जो इंटरनल रेस्पॉन्स होता है, उसकी वजह से कैजुअलिटीज़ कम होती है, नुकसान कम होता है। इसके ऊपर ही आज CM साहब ने एक हाई लेवल की मीटिंग कॉल की हुई थी। सिविल फोर्स, सिविल डिफेंस के ऊपर भी उन्होंने भरमी का इजहार किया है कि उनकी जो चेकिंग होती है क्वार्टरली, वो चेकिंग कब हुई है, प्रॉपरली हुई है या नहीं हुई, होती है तो उसका तरीक़ेकार क्या होता है। तो इसके ऊपर देखिए एक्सटर्नल रिस्पांस आया है। ये एक्सटर्नल रिस्पांस ठीक है। आपका जो कहना है कि जो रीजेंट प्लाजा वाले हैं वो ये सारी जिम्मेदारी डाल रहे हैं फायर डिपार्टमेंट पे। फायर डिपार्टमेंट कह रहा है कि उनके इंतजामात जो थे नाक़स थे। आपने जैसे कहा कि वहाँ इमरजेंसी एग्जिट वगैरह नहीं थी, लेकिन सिर्फ एक आग का मसला नहीं है कि अगर जो चेकिंग होनी होती है बिल्डिंग फायर रेगुलेशन, हेल्थ एंड सेफ्टी रेगुलेशंस की, उसकी जो बाकायदा चेकिंग होती है वो क्यों नहीं होती? किसी को क्यों नहीं पता कि यहाँ इनके पास मुनासिब इंतजामात थे या नहीं? गवर्नमेंट का काम तो रेगुलेट करना है ना। देखिए, बिल्कुल आप सही फरमा रही हैं, हमारे पास लॉज के ऊपर इस तरह से स्ट्रिक्ट इम्प्लीमेंटेशन नहीं होता। सिविल डिफेंस का इदारा जो हमारे किसी ज़माने में बहुत अफेक्टिव इदारा हुआ करता था और बच्चों को ड्रिल्स भी करवाई जाती थी स्कूल्स में, कॉलेजेस में, एक प्रॉपर निज़ाम हुआ करता था जो डिप्टी कमिश्नर्स मॉनिटर करते थे। जब 2002 के बाद ये निज़ाम डिप्टी कमिश्नर से चला गया और एक नया निज़ाम लेके आ गए थे, उसके बाद डिप्टी कमिश्नर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी से या एरिया ऑफ ऑपरेशन से ये निज़ाम बाहर निकल गया है। इसके लिए हमें एक और तरीके से स्ट्रिक्ट तरीके से लेजिस्लेशन भी करना पड़ेगी, इम्प्लीमेंटेशन भी करना पड़ेगी कि जहाँ जहाँ पे हमारी ये बिल्डिंग्स बनी है वहाँ पे कम से कम जो फर्स्ट रेस्पॉन्स आना चाहिए किसी भी क्लाइमेटी में, वो वहाँ से ज़रूर फर्स्ट रेस्पॉन्स आना चाहिए। जो हमारे बच्चे वो होते हैं वहाँ पे, जो किस तरह से बच्चों को ड्रिल करवाई जाए। जाम साहब, लेकिन ऐसा क्यों होता है कि आग लगती है, लोग मारे जाते हैं और फिर उसके बाद याद आता है कि लेजिस्लेशन होनी चाहिए, ओवरसाइट होनी चाहिए, चेकिंग होनी चाहिए? देखें मैं आपको बताऊं कि टाइम टू टाइम हुआ क्या है कि हमारे पास लॉज की इम्प्लीमेंटेशंस में कमी आई है। ट्रैफिक लॉज हों,
या फिर हमारे दूसरे किस्म के कानून बन जाते हैं। वहाँ पे ये पूरे पाकिस्तान का डिलेमा है कि हमारे पास लॉज के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती। और हम पाकिस्तान पे तो नहीं डाले, जाहिर है ये आपका शहर है, आपका सूबा है। मैं उसके ऊपर आ रहा हूँ कि वहाँ पे स्लोली ग्रेजुअली इस बात की यकीनन कमी आई है कि हमारे पास जो लॉज के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन उस अफेक्टिव तरीके से नहीं हो रही जिस तरीके से होनी चाहिए। सिविल डिफेंस का इदारा आप देखें पूरे पाकिस्तान में दम तोड़ रहा है, उस इदारे को सपोर्ट करना है, उस इदारे को खड़ा करना है और इस तरह से करना है कि वो इदारा अफेक्टिव तरीके से काम कर सके। हमारे पास ह्यूमन रिसोर्स भी होना चाहिए किसी डिज़ास्टर के सिलसिले में। हमारे पास बच्चों को ट्रेनिंग्स भी होने चाहिए क्योंकि आगे चल के उनको ही कमान संभालनी होती है किसी डिज़ास्टर के सिलसिले में। जी, मगर वहाँ लेकिन बहुत सारे वाक़यात हमने 2-3 साल में देखे हैं। देखिए मैं बताऊं, मैं आपको एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात क्लियर कर दूं। अंबर में आखिरी इंपॉर्टेंट बात आपको बता दूं, आग ग्राउंड फ्लोर पे लगी है, पहले फ्लोर से लेके 6-7वें फ्लोर तक कोई आग नहीं लगी। लोगों ने पैनिक में जाके छलांगे लगाई है, धुआं बढ़ने से हुई है। अगर फायर नहीं बुझती, आग बुझती नहीं तो फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर, थर्ड फ्लोर पे आग लगती। आग को कंट्रोल किया गया है और ग्राउंड फ्लोर पे बुझा दिया गया है। असल मसला तब आया है जब धुआं कमरों में, इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट, वो ऐसी धुआं लेके हर कमरे में चली गई है। इस वजह से अनफॉर्चुनेटली कैजुअलिटीज़ हुई हैं। तो मैं वही कह रहा हूँ कि आग के डिपार्टमेंट ने रिस्पॉन्स किया है, आग बुझा दी गई है ग्राउंड फ्लोर पे। जो ऊपर कैजुअलिटीज़ रूम्स के अंदर हुई है, सोए हुए जो लोग सोए हुए कमरों में से उनकी कैजुअलिटीज़ हुई हैं। वो कैजुअलिटीज़ अगेन मैं बार बार यही कह रही हूँ कि एक रिपोर्ट थी, एक तहकीक की गई थी कि कराची जैसे शहर, बड़ा शहर है, 20 मिलियन की आबादी है, उसमें सिर्फ 22 फायर स्टेशन है, हालांकि 200 होने चाहिए। 10,000 फायर डिपार्टमेंट के अमले की कमी है। आग जो है हर दूसरे दिन हमें सुनने में आता है कि कराची में अब यहाँ फैक्ट्री में लगी है, यहाँ बाजार में लगी है। जी देखें, हम अपने वसाइल से, महदूद वसाइल से यकीनन काम कर रहे हैं। कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी है, कराची की आबादी 2.5 करोड़ से ज़्यादा है। कराची में यकीनन ये मसाइल हमारे पास हैं, रिसोर्सेज कम हैं, हमारी आबादी पूरे पाकिस्तान से इन्फ्लक्स हो रहा है। मैं पूरे पाकिस्तान से भी ये कहूँगा, अफगानिस्तान से लेकर सेंट्रल एशिया के लोग भी कराची में रह रहे हैं, आबादी बहुत बड़ी है, वहाँ पर यकीनन हमें रिसोर्सेज ज़्यादा चाहिए। चलते हैं ऑस्ट्रेलिया, जहां पाकिस्तान क्रिकेट टीम पहुंच चुकी है, लेकिन क्रिकेट के मैदान से हटकर वो क्या जौहर दिखा रहे हैं, देखते हैं don.com की ये रिपोर्ट। ब्लैक कैप्स के खिलाफ टेस्ट सीरीज में शिकस्त और कैंगरूज के खिलाफ एक और मुश्किल सीरीज के आगाज से कबल पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने ऑस्ट्रेलिया में सैर तफरी करके खुद को ताज़ा दम किया। केन्स में टीम ने हफ्ते को फुल पिकनिक डे के तौर पर गुजारा, जिसकी मजीद तस्वीर भी सामने आ गईं। टीम के तमाम खिलाड़ी स्कूबा डाइविंग करके खूब महजूज हुए। वहाब रियाज, अजहर अली और मोहम्मद नवाज सबसे आगे रहे और ज़ेरे आब कुदरत के नज़ारों और रंग बिरंगी मछलियों से अटकेलियां करते रहे। फास्ट बॉलर सुहेल खान ने तो मछली को बैट्समैन समझकर डराने की भी कोशिश की। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान सीरीज का पहला टेस्ट 15 दिसंबर से ब्रिस्बेन में शुरू होगा। टीम 8 दिसंबर से क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया 11 के खिलाफ 3 रोजा प्रैक्टिस मैच खेलेगी। न्यूज़ वाइज का वक्त अब ख़त्म हुआ है। अगर आप कमेंट करना चाहें या हमारे प्रोग्राम को कुछ पसंद आया ना पसंद आया, हमारा फेसबुक पेज और ट्विटर हैंडल हाजिर है। मुझे इजाज़त दीजिए और देखते रहिए डॉन न्यूज़, मज़ीद खबरों और तज्ज़ियों के लिए। खुदा हाफ़िज़।